हम इस वक्त मौजूद हैं मारूफ कश्मीरी रहनुमा और मुस्लिम लीग नून तहसील भलवाल के सीनियर नायब सदर जनाब राजा अब्दुल हमीद साहब। आप हमीद खान साहब अभी बाहर से निजी दौर पर गए हुए थे, वापस आए हैं। बाहर जो बैरून मुल्क इस वक्त हमारे पाकिस्तानी मुकीम हैं वो किस तरह देख रहे हैं, पाकिस्तान को तरक्की करता देख रहे हैं या उनके नज़दीक किस तरह के मामलात हैं जनाब? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहले तो रिजवान साहब आपका शुक्रिया जी जिन्हें तशरीफ लाए हो। बाकी मैं तकरीबन 4 महीने रह के आया जी लंदन। तो जो सियासी कारकुन होना ना उस सब तो सियासी बंदे ना मिले उन्हें सुकून ही नहीं आना। शाम में उसी महफिल होनी सी तो काफ़ी दोस्त इकट्ठे होंगे सन, जिन्हें मेरे दोस्त प्यारे दोस्त जनाब नवीद साहब हैं, ज़रूफ साहब हैं, राजा इश्तियाक साहब हैं, हसन साहब हैं, सुफियान साहब हैं, बाकी काफ़ी दोस्त। शाम में यही महफिल यही गल होंदी सी पाकिस्तान किस डिगर ते जा रहा। अल्लाह की मेहरबानी तो उसकी ज़ात का लख लख शुक्र है कि कम से कम 70-80% बंदे ने यही राय सी कि हाफिज़ मरीज़ साहब को अल्लाह ताला सेहत और तंदुरुस्ती दे, शहबाज शरीफ ने, मरी नवाज ने, इस दौड़ हुकूमत है ये अगली हुकूमत नाल बेहतर जा रही है। तो इस तरह काफ़ी बहस बहस है, खासकर सुथरा पंजाब मरी नवाज ने जिस तरह काम कर रही है या जिस तरह माफिया ने ख़त्म किया, कब्जा ग्रुप ने ख़त्म किया, गरीबा आदमी जो 20 साल बेवा जिन्होंने लोगों कब्जे किए सन उन्होंने छड़ाया। इस तरह पब्लिक जी 62 बंदे खासकर एवरसी वाले बहुत खुश हैं मरी नवाज ने इस कोशिश से। यानी कि आप ये समझते हैं कि जो फील्ड मार्शल आसम मुनीर साहब इस वक्त पूरी दुनिया के और मियां शहबाज शरीफ साहब ने पूरी दुनिया के जो दौरे किए हैं और मुल्की वकार को बुलंद किया है, आर्मी इस्लाम के एक हीरो के तौर पर सामने आए हैं, यही मामला हमारे जो ओवरसीज पाकिस्तानी है वो महसूस कर रहे हैं? बिल्कुल कर रहे हैं जी। आसम मुनीर साहब शहबाज शरीफ साहब वज़ीर आज़म साहब जो दौरे से गए, जिस तरीके ने उन्होंने इस्तकबाल होया, वेलकम हुई है, खासकर जरा इसराइल ते अपने फलस्तीन जंग रोल साडा अदा होया, वो बेहतरीन रोल है चीफ आर्मी स्टाफ ना। अल्लाह ताला ने सेहत और तंदुरुस्ती दिया और इस वक्त पाकिस्तान हाई डिग्री ते जा रहा है, हाई लेवल ते जा रहा है। हर चीज़ जी है ना वो आसम मुनीर साहब ने बात पसंद की जा रही है। और आप समझते हैं कि मोहतरमा मरियम नवाज साहिबा जो हैं वो पंजाब के रहने वालों की तामीर और तरक्की के लिए जो इकदाम कर रही हैं वो बहुत शानदार हैं जनाब? मैं भी मेरे पास तो जनाब लफ्ज़ ही कोई नहीं जिन्हें मैं शुक्रिया अदा करें। तो मैं अपने पिंड गल करना जी, सुथरा पंजाब ने साढ़े को हर हफ्ते मंगल वाले दिन तकरीबन 10 बंदे आते हैं जेडे साढ़े सोए। इसने अहम रोल जरा ज़्यादा किया और रजाक ढिल्लों साहब ने देना जिन्हें इंतजामिया ने इस तरीके ने काबू किया करने का हक होंदा। तो सुथरा पंजाब सवेले 7:30 बजे आ जाने, तकरीबन 10-11 बजे तक पिंड च रहने। इस तरह पता लगता है असं किसी यूरोप के पिंड च रहने। साढ़े पिंड भी अल्लाह ताला की मेहरबानी ने बेहतरीन पिंड है तहसील भलवाल च, पर जिन्हें सुथरा पंजाब वाले ने उसने और जी है ना उसी कवरेज मिल जानी है साफ सुथरा। मरियम नवाज साहिबा ने जो ये धीरानी प्रोग्राम शुरू किया है, जो कम वसाइल के लोग हैं, ज़रूरी नहीं यतीम बच्चियाँ हों बल्कि वो जो कम वसाइल हैं जिनका सामने कम, उनकी जो शादियों का सिलसिला शुरू किया उसको आप किस तरह देखते हैं? सर ये बहुत अच्छा करना है, पर थोड़ी जी इसने एक ऐसी आने सही बच्चे की यतीम है ना उन्होंने ज़्यादा तजरीज दी जाए। किसी जगह तो है सही प्रोग्राम पर किसी जगह डंडे भी है। असं ये नहीं चाहते जिस सही बच्चियाँ जिन्हें यतीम है ना जिन्हें हक है उन्हें बिल्कुल देना चाहिए। बहुत अच्छा प्रोग्राम है। माजूर लोगों के लिए भी मरियम नवाज साहिबा ने इकदाम किए हैं कि उनके लिए व्हील चेयर जो है वो अप्लाई करें तो व्हील चेयर दी जाएगी। और दूसरा ये है कि जनाब जो भी माजूर कार्ड बनवा लेगा उसकी माहाना इमदाद के लिए भी इकदाम किए जाएंगे। इसको आप कैसे देख रहे हैं? ये भी मरियम नवाज साहब मैं मियां नवाज शरीफ ही वज़ीर आला रहे, शहबाज शरीफ वज़ीर आला रहे, पर ये हीरानी साड़ी मरियम नवाज ये मेरा ख्याल है वाले साहब ने क्रॉस कर गई है तो चाचे ने क्रॉस कर गई है। जिस तरीके इन्होंने औरतों की मोहब्बत पैदा हुई है, सुबह से मैं इतने दारे बना जिस तरीके औरतें आउंदियां तो मरीम नवाज में दुआई देंदियां। मेरा ख्याल इस तो पहले मैं नहीं कम से 85 लैके हूँ तो इस तरीके दुआई किसी वज़ीर आला नहीं मिली जितनी मरीम नवाज ने मिली। मुल्की सतह पर और सूबाई सतह पर हमने बात की, आप अपने हवाले से हमें बताएं कि आप जो हैं वो और आपकी फैमिली अपने इलाके के लिए क्या इकदाम करती है, माहाना सालाना, उस हवाले से हमें कुछ आगाह करेंगे। सर जनाब कश्मीर पिंड जरा कश्मीर तो आया मंगला डैम तो 1962-63
تو اللہ نے بڑی کرنوازی ہے، ہماری یونٹی ہے، ہم گکھڑ فیملی سے تعلق رکھتے ہیں، ہماری تقریباً تمام فیملی ون یونٹ ہے، ہم بزرگوں کا احترام کرتے ہیں، بزرگ ہمارے چھوٹوں کا احترام کرتے ہیں، اور یہ جو پنڈ ہے چک نمبر 13 شمالی راجگان، یہ تحصیل بلوال کا واحد پنڈ مثالی پنڈ ہے، اس کی کوئی مثال نہیں دی جاتی۔ اس میں صرف وجہ یہ ہے کہ ورسی والے ہمیں ماہانہ بھیجتے ہیں، پیسے بھیجتے ہیں، اور ہم ان کی صفائی کا بھی خیال رکھتے ہیں، اور ہماری ایک مسجد بنی ہے، تقریباً 8 کروڑ روپیہ لگا کر ہم نے مسجد جو تحصیل بلوال کی، میں بلکہ میں تو کہتا ہوں ضلع سرگودے میں اس کی مسجد کے ہمارے نمازی بھی اللہ تعالیٰ کی مہربانی سے بہت زیادہ ہے، اور بچے بھی خاص کر نماز شمار پڑھتے ہیں۔ میں نے سنا ہے کہ آپ جو ہیں وہ راشن کے حوالے سے اور ویسے بھی بچیوں کی شادیوں کے حوالے سے بھی جو آپ کی کمیونٹی ہے، راجہ کمیونٹی فیملی، وہ اس طرح اقدامات کرتی ہے جناب؟ میں اسی حالت تو نہیں کرنا چاہنا، کیونکہ اللہ تعالیٰ میں کسی نے اگر مدد کی جائے تو دوسرے بندے نے پتہ نہ لگے، پر اللہ کی کرنوازی ہے، ساڈا ہر بندہ مرین واج نے پروگرام تیرا نے بہت اچھا ہے، پر اصا بھی جڑے بندے ساڈے کول قانونی بچیاں کام کرنی جہدے گھر بھی کام کر دین، وہ بچی کی شادی جڑا سارا خرچہ جس بندے کو کام کر دین وہ بندہ ادا کرنا، اور بڑا اچھا طریقے نال اسی پیش کرنا، تو کم سے کم سالانہ کم سے کم 10-5 بچے جڑی نا اساں اتوں اپنے اپنے فیملی جو اس بچی نے رخصت کرنا، ہر چیز اس کو ملنا چاہیے۔ جو بچے تعلیم، کیونکہ تعلیم آپ سمجھتے ہیں کہ تعلیم کے بغیر کوئی بھی معاشرہ ترقی نہیں کر سکتا، کوئی لوگ بھی آگے نہیں بڑھ سکتے، کوئی ملک بھی تعلیم تو بغیر ترقی نہیں کر سکنا، اس واسطے مرین نواز صاحب نے میں زوردار اپیل کرنا کہ کوئی غریب کا بچہ جڑا نا وہ تعلیم تو بغیر نہ رہے، کوئی ایسا قانون بنایا جائے، سختی کی جائے کہ ہر غریب کا بچہ بچی جڑے وہ سکول جائے، تو اس نے نال اس ملک میں ترقی ہو سکے۔ ویسے اس ملک سے ترقی نہیں، سب تو مین جڑا ساڈے جڑا بھی وزیر اعلیٰ یا وزیر اعظم آیا تعلیم پاسے کسی طرح دلچسپی نہیں لئی، تو میں مرین نواز جس طریقے نے تسی دوسرے کام کر دو پہ گویا اس طریقے تعلیم کے واسطے بھی جڑا نا یہ مہربانی کری۔ مریم نواز صاحبہ نے آپ کو پتا ہوگا کہ جناب نا آؤٹ سورس کیے ہیں تعلیمی ادارے، اور بڑے خوبصورت انہیں جو ان کے کمرے کم تھے یا جناب ان کی چار دیواری نہیں تھی، اس حوالے سے انہیں بڑا ویل ڈیکوریٹ کر کے تو پھر آؤٹ سورس کیا ہے، تاکہ حکومت جو ہے وہ ادائیگی کرے گی اور بچے جو ہیں وہ وہاں تاکہ ایک اچھی تعلیم حاصل کر سکیں۔ یہ بڑا اچھا کام ہے، میں نے اسی اور مزید جو بچے ماں پیو سکول بچے نہیں نہ بھیجے انہیں واسطے کوئی قانون ایسا ہونا چاہیے، یہ بچے جڑے یا بچیاں جڑے سکول جان، خاص کر جڑے جوان بچے جڑے رخسار 8 سال یا 5 سال بچے موٹر سائیکل مکینک کو یا دوسری جگہ کام کرنے انہیں دے وہ تنخواہ بھی نہیں دے رہے، تو سارا دن انہیں کو کام لینے انہیں ختم کر کے انہیں چاہیے تعلیم والے پاس توجہ دین، تعلیم مسیح سب کچھ ہے، تعلیم نہیں تو کچھ بھی نہیں ہے۔ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ہمارے معاشرے میں کیا ابھی غربت بہت زیادہ ہے اور اس کو ختم کرنے کے لیے اور اقدامات کی ضرورت ہے؟ غربت اس ملک جی ہے ہی ہے جی، اس نے دور ہے کوئی نہیں، پر کافی حد تک اس گورنمنٹ نے بہتری آئی ہے، بندے رخسار ملے، بندے کوئی انکم ہوئی ہے، مہنگائی یہ آخر ہے بہت زیادہ، ویسے انہوں نے روکے تو نہیں جانا، پر میرا خیال ہے اس وقت جب مرین نواز کام کر رہی ہے مہنگائی تو بھی انہوں نے بڑا اچھا کنٹرول کیتا۔ بلدیاتی الیکشن کے حوالے سے کیا سمجھتے ہیں کہ بلدیاتی الیکشن ہونے چاہیے اور جلد ہونے چاہیے، یا ابھی ان کی کو لیٹ کرنے میں کوئی حرج نہیں؟ کوئی نہیں آواز آن دی جی۔ بلدیاتی انتخاب جی بلدیاتی انتخاب میں بعد ملک واسطے یہ تحریر نہیں ہٹی، اسی بھی چاہتے ہیں پنجاب بلدیاتی انتخاب ہون جتنا جلد ہو سکنا یہ ہون، بلدیاتی انتخاب ہون گے تو یہ گورنمنٹ بھی مضبوط ہوئے گی، تو جڑے عوام نے مسائل ہیں انہوں نے دلیل تو بلدیاتی ممبر یا چیئرمین ہی حل کر سکتے ہیں، پر ہمارے جڑے ایم پی ایم این اے صاحب مختار بھرت صاحب، چودھری منصور صاحب، شعیب بھرت صاحب جس طریقے نے رفائی کم میں دلچسپی لے کے جس طریقے نے عوام کی خدمت کر رہے ہیں، اس سے تو پتہ لگنا ہے بلدیاتی انتخاب نے اسی اپنے ضلع دی گل تحصیل دی کر رہے ہیں، اسی طرح جس ایم این اے ایم پی خدمت کر رہے ہیں، اس طرح کے بلدیاتی انتخاب نے ذہن بھی نہیں بننا کہ دوبارہ بلدیاتی انتخاب ہون، اسی چاہتے ہیں ہر پنجاب میں ایم این اے ایم پی جس طرح ساڈے ایم پی ایم این اے کام کر رہے ہیں، اسی طرح ہر ایم این اے ایم پی کام کرنا چاہیے، ہر اتوار نو پر صاحب آمدن پروال ہر
सोमवार ਨੂੰ ਮਨਸੂਰ ਸਾਹਿਬ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਪਲਵਾਲ ਤੇ ਉਹ ਖੁੱਲੀ ਕਚਹਿਰੀ ਲੈਣੇ ਤੇ ਬੜੇ ਖੁੱਲੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਬੜੇ ਖੁੱਲੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਆਵਾਮ ਦੀ ਗੱਲ ਸੁਣਨ ਬਿਲਕੁਲ ਖੁਸ਼ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਨਾਲ ਉਸੇ ਵਕਤ ਮੌਕੇ ਤੇ ਜਨਾਬ ਹੁਕਮ ਦੇने उन्होंने काम वास्ते इस वास्ते मैं तो एमएनए तो एमपीए तो शोएब पर तो बड़ा खुश है अल्लाह ताला उन्हें सेहत और तंदुरुस्ती दे। आपने हमें वक्त दिया जी, बहुत बहुत शुक्रिया। इंशाल्लाह हम कोशिश करेंगे कि वक्त आपसे लें और मुख्तलिफ मौज़ूआत जो हैं उससे आपकी राय लें और फ़ायदा उठाएं। मेरा ख्याल है मैं अगर अपने दोस्तों ने राजा जफर साहब हैं लंदन, राजा फयाज साहब हैं, मेरे भाई बनारस साहब हैं, राजा अल्ताफ साहब हैं, सगीर साहब हैं, बाकी जितने दोस्त लंदन हैं, तालब साहब हैं, जिस तरीके ਨਾਲ ਸਾਡੇ ਗਰੀਬਾਂ ਬੰਦਿਆਂ ਵਾਸਤੇ ਮਦਦ ਭੇਜ ਰਹੇ ਨੇ ਜਾਂ ਸਿਆਸੀ ਤੌਰ ਤੇ ਸਾਡੀ ਮਦਦ ਕਰੀ ਰਹੇ ਨੇ ਜਾਂ ਸਿਆਸੀ ਮਸਾਇਲ ਤੇ ਰਾਜਾ ਜ਼ਫਰ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਬੜੀ ਦਿਲਚਸਪੀ ਲੈ ਰਹੇ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਅਸੀਂ ਸਾਰੇ ਲੰਦਨ ਭਾਈਆਂ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਅਮਰੀਕਾ ਦੇ ਹਾਜੀ ਮਤਲੂਬ ਸਾਹਿਬ ਹਨ, ਮੁਨੱਵਰ ਸਾਹਿਬ ਹਨ, जितने इश्तियाक साहब हैं, आफ्ताब साहब, जितने दोस्त हैं उन्होंने बहुत बहुत शुक्रिया ਜਿਹੜੇ ਆਪਣੇ ਪਿੰਡ ਨੇ ਹਰ ਖੁਸ਼ੀ ਗਮੀ ਚ ਉਹ ਸ਼ਰੀਕ ਵੀ ਹੋਏ ਨੇ किसी ने जरूरत पवे वो साडी मदद भी करने। सारे दोस्तों का शुक्रिया। पाकिस्तान जिंदाबाद, मियां नवाज शरीफ जिंदाबाद।